रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नहीं है कोई भी नबी मगर तहकीक के यानी ये हो चुका, ये साबित शुदा है कि डराया उसने अपनी उम्मत को मौजूद खतरे से यानी उस दजाल से, और इसमें कुछ शक नहीं मैं भी तुम्हें बिल्कुल उसी तरह उस मौजूद खतरे से डराता हूं। नाज़रीन, इस रवायत में जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं उनमें एक लफ्ज है हाजारा। ये लफ्ज इंतहाई अहमियत का हामिल है। जब तक हम इस लफ्ज को समझेंगे नहीं, इस लफ्ज पर गौर नहीं करेंगे तो हम हकीकत को नहीं पा सकेंगे। हकीकत को जानने के लिए इस मौजू की हसासियत को सामने रखते हुए हमें इस लफ्ज में गौर करना जरूरी है। इस लफ्ज में गौर करने से पहले एक और रवायत है, हम उसको भी सामने रखते हैं। उसके बाद इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से हम इस लफ्ज की तरफ आएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नहीं बास किया अल्लाह ने कोई नबी मगर उसने डराया अपनी उम्मत को दज्जाल से। इन दोनों रवायात में हम देख सकते हैं, पहली रवायत में लफ्ज हाजारा इस्तेमाल हुआ है और दूसरी रवायत में लफ्ज अंजर नाजारा इस्तेमाल हुआ है। नाजारा कहते हैं ऐसा मुमकिन खतरा जो करीब आ चुका है उससे पहले ही मुतनब्बा कर देने को, और हाजारा कहते हैं ऐसा खतरा जो मौजूद है, जो मौजूद खतरा उससे डराना। जैसा कि हम इस लफ्ज को कुरान से भी समझ लेते हैं और इस आयत में हम देख सकते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, या जैसे गहरे बादलों का तूफान आए आसमान से, उसमें हूं अंधेरे और जोरदार गरज और चमकती बिजली, कर लेते हैं अपनी उंगलियों को अपने कानों में उस कड़क से मौत के डर से। तो अरबी में हम देख सकते हैं जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो है हाज़रल मौती। तो इस आयत में पीछे हम देख सकते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो मिसाल बयान कर रहे हैं उसमें क्या है कि अचानक जब इंतहाई गहरे काले बादल आ जाते हैं और तूफान आ जाता है, फिर उनमें जोरदार जब गरज पैदा होती है और बिजली चमकती है, तो उस वक्त बिल्कुल यही एहसास होता है कि अभी मौत आई। तो वो जो डर होता है, क्या वो डर मुस्तकबिल का होता है? मुस्तकबिल के लिए अगर कहा जाएगा तो उसके लिए लफ्ज खौफ इस्तेमाल होगा, ना कि हाजारा। खौफ कहते हैं जो मुस्तकबिल में पेश आने वाला खतरा हो उससे लाहक डर को। तो हाजरा कहते हैं जो मौजूदा खतरा हो, जो खतरा सर पर मौजूद हो, जो खतरा सामने हो, जो खतरा आंखों के सामने हो, उससे डराना, उससे डरना हाजरा लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो कोई भी नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसने अपनी उम्मत को दज्जाल से ना डराया हो। जब लफ्ज हाज़र आ गया तो इसका मतलब क्या है कि हर नबी की मौजूदगी में यह फितना मौजूद था। हर नबी की मौजूदगी में दज्जाल का फितना मौजूद था, जिससे हर नबी ने अपनी उम्मत को, अपनी कौम को दज्जाल से डराया। और अगर हम पिछली नशिस्त में जो बात हमारे सामने आई थी उसको सामने रखें तो ये बात बिल्कुल सादिक भी आती है, सच भी साबित होती है कि हर दौर में जितने भी फितने होते हैं उन फितनों में जो सबसे बड़ा फितना है, जो सबसे बड़ा फितना होता है वो फितना दज्जाल का फितना कहलाएगा। लेकिन वो उस वक्त के लिए हो
ان تمام بڑے بڑے فتنوں کو اگر سامنے رکھیں تو ان میں سب سے بڑا فتنہ جو سامنے آئے گا وہ کون سا ہوگا؟ وہ بھی دجال کا فتنہ۔ تو جس دجال کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کر رہے ہیں، اگر ہم نے اس کو سمجھنا ہے تو ہم آدم علیہ السلام کی تخلیق سے لے کر ساعت کے قیام تک تمام کے تمام بڑے بڑے فتنوں کو سامنے رکھیں، ہیں تو وہ سب کے سب دجال کے فتنے، لیکن ان میں وہ جو اعظم فتنہ ہے، جو سب سے بڑا دجال کا فتنہ ہے، وہ ہمارے سامنے کھل کر آ جائے گا۔ تو ناظرین، اب ہم نے قرآن سے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے جتنے بھی نبی بھیجے انہوں نے کیا دعوت دی اور کس شے سے اپنی قوم کو، اپنی امت کو ڈرایا۔ اور پھر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سے ڈرایا۔ جب ان سب نبیوں کے ڈرانے میں جو کامن، جو مشترک شے ہے وہ سامنے آ گئی، تو اس کا مطلب ہے وہی دجال کا فتنہ ہے۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں آگے قرآن کی طرف۔ قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اس میں کچھ شک نہیں، وحی کیا ہم نے تیری طرف بالکل اسی طرح جس طرح وحی کیا تھا ہم نے نوح کی طرف اور اس کے بعد جتنے بھی نبی ہیں ان کی طرف۔ اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بالکل واضح کر دیا کہ جس طرح وحی نوح علیہ السلام اور ان کے بعد جتنے بھی نبی ہیں ان کی طرف کی گئی، بالکل اسی طرح تیری طرف وحی کی جا رہی ہے۔ تو پھر یہ کھل کر واضح ہو جائے گا کہ جو وحی نوح علیہ السلام اور ان کے بعد جتنے بھی نبی ہیں ان کی طرف کی گئی، اور وہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی، اور اگر وہ وحی امت کو ڈرانا تھا، یعنی کہ ممکنہ پیش آنے والے خطرے سے پہلے ہی متنبع کر دینا تھا، تو وہ جو خطرہ ہے، وہ جو ممکنہ پیش آنے والا خطرہ ہے، وہی دجال کا فتنہ ہے، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کوئی نبی بھی ایسا نہیں، کوئی نبی نہیں ہوا مگر ہر نبی نے اپنی امت کو، اپنی قوم کو دجال کے فتنے سے نہ ڈرایا ہو، یعنی کہ ہر نبی نے اپنی قوم کو، اپنی امت کو دجال کے فتنے سے متنبع کر دیا۔ اور پھر میں بھی تمہیں بالکل اسی طرح اس پیش آنے والے ممکنہ خطرے سے متنبع کیے دیتا ہوں۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں اس وحی کا کس طرح ذکر کرتے ہیں، وہ کون سی وحی ہے کہ جو جس طرح نوح علیہ السلام کی طرف کی گئی اور بالکل وہی نوح علیہ السلام کے بعد تمام انبیاء کی طرف کی گئی۔